अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाबुल इल्म में आप सभी का इस्तकबाल है। प्यारे बच्चों, आज के लेक्चर में हम नातिक आदाद की अशरी सूरत डेसिमल रिप्रेजेंटेशन ऑफ रैशनल नंबर्स ये सीखेंगे, इसकी मालूमात हासिल करेंगे। बेटा, सबसे पहले तो हम अश्र का मतलब जानेंगे। अश्र यानी क्या? 10। अश्र के मानी है 10 और हम इसे आशारिया भी कहते हैं। ठीक है। अशरी सूरत में जब हमें लिखना होता है, हमने नातिक आदाद तो नहीं, लेकिन कसरों को अशरी सूरत में लिखना, कसरे आम को अशरी सूरत में लिखना हमने जमात पंजुम में भी सीखा, जमात शशुम में भी सीखा। ठीक है। जमात पंजुम में आपने ये देखा था कि भाई 5/10 है, तो हम इसे किस तरह लिखते हैं? तो हमने देखा था कि बेटा शुमार कुनिंदा में 5 है तो हम 5 लिख देते थे, है ना। और चूंकि नसब नुमा में 10 है, एक ही 0 है, एक ही सिफर है, एक हिंदिसा सिफर है, तो हम क्या करते थे? एक हिंदिसे से पहले अशारिया लगा देते थे, यानी ये बन जाता था अशारिया 5। और इसको 5 को पढ़ने के लिए हम यहाँ पर एक सिफर लगा देते थे, है ना। 5/10 को हम लिखते थे सिफर अशारिया 5। ये हमने 5/10 की अशरी सूरत बना ली। इसी तरीके से आपको याद होगा बेटा कि अगर 35/10 है, 35/10 है, इसकी अशरी सूरत हमें निकालनी थी, तो हम क्या करते? 35 उसी तरह लिख लेते, है ना। नसब नुमा में 10 है दिया हुआ, एक ही सिफर है, तो हम एक हिंदिसे से पहले, सीधी तरफ से मैं बता रही हूँ, हाँ बेटा, दाएं जानिब से, तो 5 है, 5 के पहले हम लगा देते अशारिया, तो ये बन जाता 3.5। क्या बन जाता? 3.5। याद आया? या आपने इस तरह से भी देखा था, 573/100, इसकी अशरी सूरत लिखनी है हमें, तो हमने किया था कि 573 वैसे ही लिख लेते। नसब नुमा में 100 है, 100 में 2 सिफर है, तो हम दाएं जानिब से 2 हिंदी से गिनते, 3 और 7, 7 से पहले यानी 5 और 7 के दरमियान में हम अशारिया लगा देते और ये बन जाता 5.73। इसी तरह पढ़ते हैं बेटा, 5.73। अशारिया के बाद हम टुकड़े टुकड़े करके पढ़ देते। आपको ये भी याद है कि हमने हजार वाला भी सीखा था, हाँ, यानी यही 573 ही है समझिए, बटे 1000 है। तो हमने इसे क्या किया? उसी तरह लिखे 573, 1000 के 3 सिफर, तो 3 हिंदी से गिन लिए, 1 2 3, यानी 5 से पहले हमने अशारिया लगा दिया और इसे पढ़ने के लिए सिफर लगा दिया, तो ये बन गया सिफर अशारिया 573। इस तरह हमने आम कसरों को अशरी सूरत में लिखना सीखा था, लेकिन हमने ये देखा था कि भाई हम जो आम कसरें लिख रहे थे वो क्या थी? उनमें सब में जो नसब नुमा था वो 10 की कुव्वत वाला था, है ना। तो हमने बहुत आसानी के साथ कर लिया था। याद आया ना बेटा? नसब नुमा क्या था? हाँ, 10 की कुव्वत। देखिए 10, 100, 1000, 10 की कुव्वत वाला था। 10, 100, 1000, 10,000, लाख, 10 लाख, कुछ भी रहे, तो हम 0 की तादाद गिन लेते और उतने के बाद, उतने से पहले हम अशारिया लगा देते, दाएं जानिब से गिनकर उस अदद से पहले अशारिया लगा देते। ठीक है ना? समझा? याद आया आपको? आपने ये सीखा हुआ है। तो ये तो सिंपल था, आसान सा था कि 10 की कुव्वत वाला था। लेकिन अगर हमें कोई नातिक अदद ऐसा दिया जाए जो 10 की कुव्वत में ना हो, तब हम किस तरह उसे अशरी सूरत में लिखेंगे, या हम उसे अशरी सूरत में उसकी तब्दीली करेंगे, उसकी तहवील करेंगे अशरी सूरत में। यानी आपको दिया है, एक एग्जाम्पल है कि भाई आपको यहाँ पर क्वेश्चन लिख कर दिया है, अशरी सूरत में तहवील कीजिए। अशरी सूरत में
تحویل کیجئے، تبدیل کیجئے، بنائیے، ٹھیک ہے، بدل دیجئے، حل کیجئے عشری صورت میں کوئی بھی ناطق عدد ہے. جیسے ایک ناطق عدد آپ کو دیا گیا ہے 7/4، ٹھیک ہے، 7/4. اگر یہ بٹے 10 ہوتا، 7/10 ہوتا نسب نما میں، تو ہم بہت آسانی سے اس میتھڈ سے کر لیتے. لیکن ہمیں کیا دیا ہے؟ 7/4. بیٹا بٹے کا ایک مطلب تقسیم ہوتا ہے، ہم نے یہ سیکھا ہے. بٹے یعنی تقسیم، یعنی 7/4 اس کا مطلب یہ ہوا کہ 7/4، 7 کو 4 سے تقسیم کرنا، 7 کو 4 سے تقسیم کرنا ہے نا. ہم نے سیکھے تھے صحیح عدد میں ہم نے تقسیم کا عمل کیا تھا. ٹھیک ہے، تو اب کیا کریں گے ہم؟ 7 کو 4 سے تقسیم کرنا. تو چلیے کرتے ہیں تقسیم. 4 سے 7 کو تقسیم کیے. 4 کے پہاڑے میں 7 آتا ہے؟ نہیں، 7 سے چھوٹا تو آتا ہے. 4 × 4 تقسیم کیا، 7 میں سے 4 گئے، 3 بچ گئے. اشاریہ لگا دیے، صفر بڑھ گیا ہے نا. جب ہم اشاریہ لگاتے ہیں تو ہم صفر بڑھا دیتے ہیں، وہ صفر نیچے آ گیا. 7 4 کے پہاڑے میں 30 آتا ہے، 30 سے چھوٹا آتا ہے. 4 7 28. ٹھیک ہے، تقسیم کیا، پھر سے 2 بچ گیا. 30 میں سے 28 گئے، 2 بچ گئے. اب پھر چونکہ ہم نے اشاریہ لگایا ہوا ہے تو ہم ایک صفر مزید بڑھا سکتے ہیں. اس صفر کو ہم نے 2 کے ساتھ اتار لیا ہے نا. اس صفر کو ہم نے کس کے ساتھ اتار لیا؟ 2 کے ساتھ. تو یہ بن گیا 20. 7 5 20. ٹھیک ہے نا. یہ صفر یہاں پر اترا تھا، یہ صفر یہاں. 20 میں سے 20 گئے، صفر بچے. تو میرے پاس کیا جواب آیا بیٹا؟ 1.75. کیا جواب آیا؟ 1.75. اس طریقے سے یہ تقسیم یہاں پر پوری ہو گئی، مکمل ہو گئی ہے نا. ایک اور مثال ہم دیکھ لیتے ہیں. یہ آپ کی پہلی مثال. ایک اور مثال دیکھتے ہیں ہم. دوسری مثال لے لیتے ہیں 11/5. ٹھیک ہے، اب تو آپ کو سمجھ میں آ گیا نا کہ بھائی 11/5 کا مطلب ہے کہ 11 کو 5 سے تقسیم کرنا. تو یہ صورت لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم ڈائریکٹ حل کریں گے. 5 سے 11 کو ہم تقسیم کریں گے. 5 کے پہاڑے میں 11 تو نہیں آتا. 5 دونی 10. مائنس کیا، ٹھیک ہے. 1 میں سے صفر گیا، 1 نیچے بچ گیا ہے. تو اب ہم کیا کریں گے؟ اشاریہ لگائیں گے، چونکہ ہمیں عشری صورت میں تحویل کرنا ہے. جب ہم نے اشاریہ لگایا تو یہاں پر کیا بڑھ گیا؟ 0. وہ 0 ہم نیچے اتار لیتے ہیں، صفر ہو گیا. اب 5 دونی 10 ہو گئی تقسیم یہاں پر پوری مکمل ہے نا. تو 11/5 کا جواب ہمارے پاس آیا 2.2. تو یہاں دونوں جگہ ہمارے پاس تقسیم ختم ہو گئی، مکمل ہو گئی. آئیے اگلا دیکھتے ہیں. عشری صورت میں دیکھیں بیٹا، یہاں پر ہمارے پاس کیا ہے؟ تقسیم جب ہم کر رہے ہیں تو اس طرح سے 10 کی قوت والے عدد نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی اور عدد دیا ہوا ہے. تو جب ایسا دیا جائے تو ہم تقسیم کر کے اس عشری صورت میں تحویل کریں گے. ہاں، اور اگر 10 100 1000 اس طریقے سے دیا جائے تو ہم بہت آسانی سے کر سکتے ہیں. اب آگے دیکھیے، آگے ہمارے پاس ایک کویشچن ہے 2/11. یعنی تیسرا ایگزامپل ہم لیتے ہیں 2/11. اسے ہمیں تقسیم کرنا ہے. سیم پروسیجر، سیم عمل کہ 2 تقسیم 11 یعنی 11 سے آپ 2 کو تقسیم کیجئے. 11 کے پہاڑے میں 2 تو نہیں آتا نا. تو ہم کیا لگائیں گے؟ اشاریہ لگا دیں گے. صفر بڑھ گیا اشاریہ لگانے سے، تو اب یہ ہو گیا 20. اس اشاریہ کو پڑھنے کے لیے یہاں پہ صفر لگایا. ٹھیک ہے، اب 11 کے پہاڑے میں 20 آتا ہے؟ نہیں. 11 اس سے چھوٹا کیا آتا ہے؟ 11 × 11. مائنس کیجئے.
क्या बचा? 20 में से 11 गए तो 9, है ना? 9 बचा, ठीक है। अब चूंकि हमारे पास अशारिया लगा हुआ है, हम मजीद एक सिफर बढ़ा सकते हैं और उस एक सिफर को हमने यहाँ उतार लिया, तो क्या हो गया? 90 हो गया। 11 के पहाड़े में 90 से छोटा, 11 8 88। क्या बचा? 2 बचा। चूंकि अशारिया लगा हुआ है तो हमने एक सिफर और बढ़ा दिया और उस सिफर को यहाँ उतार लिए 2 के पास। अब फिर से 11 एका 11, 20 में से 11 गए, 9 बचे। चूंकि हमारे पास अशारिया लगा हुआ है, हमने एक सिफर मजीद बढ़ा दिया और उस सिफर को फिर 9 के बाजू में उतार लिया, ठीक है। अब ये क्या हो गया? 11 8 88, फिर बच गया 2, है ना? तो हमारे पास बेटा क्या जवाब आ रहा है? बार बार हम कर रहे हैं तो 2/11 का जवाब हमारे पास आ रहा है 0.1818। और देखिए मजीद मैं कर सकती हूँ इसी तरह से, वही आता जाएगा ना। देखो फिर से वही हालत बन गई, वही हालत बन गई ना। तो 181818 इस तरीके से ये आता ही रहेगा, ये खत्म नहीं होगी तकसीम। हम कितना भी कर लें ये तकसीम खत्म नहीं होगी, ये बस 181818 आता रहेगा। चलिए एक और मिसाल चेक करते हैं, देखते हैं इसी तरह से। एक है 5/3, 5/3, 3 से तकसीम करेंगे 5 को। 3 एका 3, 2 बच गए ना। अशारिया लगाए, सिफर बढ़ गया, उस सिफर को नीचे उतारे, ये बन गया 20। 3 छक्के 18, फिर 2 बच गया, 20 में से 18 गए। चूंकि अशारिया लगा हुआ है, सिफर बढ़ा दिए, ठीक है, वो सिफर यहाँ उतार लिए। फिर 3 छक्के 18, फिर आपके पास क्या बच गया? 2 बच गया। अशारिया है, हमने अशारिया की वजह से हमने सिफर बढ़ा दिए, उस सिफर को 2 के साथ उतार लिए। फिर 3 छक्के 18, फिर से 2 बच गए। यानी ये अमल क्या हो रहा है बेटा? चलता ही जा रहा है। 5/3 का जवाब हमारे पास आ रहा है 1.6666666 आता ही रहेगा, तकसीम खत्म नहीं होगी, तकसीम खत्म नहीं होगी। तो जब ऐसी सूरत हो जाए तो हम क्या करते हैं? तब हम क्या करते हैं? यहाँ दोनों जगह हमने देखा बेटा ये तकसीम खत्म हो गई, बाद में सिफर बच गए। लेकिन यहाँ हम देख रहे हैं कि 1.8 आता जाएगा। यहाँ हमने देखा कि भाई 6 आता जाएगा, यानी तकसीम खत्म नहीं हो रही है, नीचे सिफर नहीं आ रहा है। तो ऐसी सूरत में बेटा जो तकसीम खत्म हो जाती है उसे हम कहते हैं मुख्ततिम तकसीम। मुख्ततिम तकसीम, खत्म होने वाली, ठीक है। दूसरे लफ्जों में हम इसे कहते हैं गैर मुतवाली तकसीम। ये दोनों तकसीम जो हमने की है ये गैर मुतवाली है, और यहाँ जो ये हम कर रहे हैं ये खत्म नहीं हो रही है, यानी ये गैर मुख्ततिम तकसीम है। गैर मुख्ततिम, खत्म न होने वाली गैर मुख्ततिम तकसीम, या एक और नाम है इसका मुतवाली, ठीक है। अब ये जो हम कह रहे हैं मुतवाली तकसीम और या गैर मुतवाली तकसीम, ये क्या होता है? ये आपको समझ में आया कि भाई एक तकसीम तो खत्म होती है, एक तकसीम में वही हिंदिसा बार बार आता जाता है, तो इसे कहते हैं मुतवाली तकसीम या मुतवाली कसर।
क्या कहते हैं, मुतवाली तकसीम या मुतवाली कसर। यानी ये जो आपका 2/11 है वो क्या है, मुतवाली कसर है। ये जो 5/3 है ये क्या है, मुतवाली कसर है। तो अब इसे हम किस तरह पढ़ते हैं, या इसको लिखने का कि हमको कितनी बार लिखना पड़ेगा, भी कितनी बार तकसीम करना पड़ेगा, या इसका कोई शॉर्ट मेथड है, कोई छोटा मुख्तसर तरीका है, हम ये देखेंगे। ठीक है, तो जी हाँ, इसका शॉर्ट मेथड भी है। क्या है वो तरीका, कौन सा तरीका है वो शॉर्ट तरीका क्या है, तो वो ये है बेटा कि जो अदद आपका बार बार आ रहा है हम उसको कितना तकसीम करेंगे उस पर डिपेंड नहीं करता। हम ये देखेंगे कि वो कौन सा अदद है जो बार बार आ रहा है, वो हिंदिसों का कौन सा ग्रोह है जो बार बार आ रहा है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर 0.18181818 आता जा रहा है। तो हम इसको मुख्तसर तरीके के लिहाज से क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे 0.181818 जो बार बार आ रहा है ना, यहाँ पर 2/11 बराबर 0.181818 ये बार बार आने वाला है। तो इसको हम आसान सी सूरत में लिखते हैं 0.18 बार बार आ रहा है तो 18 एक ही बार लिखेंगे और इसके ऊपर बना देंगे एक लाइन, एक छोटी सी लाइन 18 को कवर करती हुई। ठीक है, तो ये 18 ये जो लाइन बनाए हैं बेटा इसे कहते हैं बार। क्या कहते हैं, बार। ये बार बार आएगा, बार इंग्लिश में बार कहते हैं इसे। यानी इसे हम जो पढ़ेंगे, इसको पढ़ने का तरीका है 0.18 या 0.18 0.18 और उर्दू में कहेंगे 0.18। ठीक है, उर्दू में से क्या कहेंगे, 0.18 0.18 और यहाँ पर इसे किस तरह हम लिखेंगे 5/3 बराबर 1.66666 जो आ रहा है ये लिखेंगे हम 1.6। अब सिर्फ 6 आ रहा है ना बार बार, यहाँ पर तो 2 अदद थे, 2 हिंदी से थे 1 और 8, यहाँ पर एक ही हिंदी सा है 6, ये बार बार आ रहा है तो हम इसके ऊपर लगाएंगे सिर्फ एक नुक्ता। क्या लगाएंगे, ये नुक्ता। समझ में आया, क्या लगाया हमने, एक नुक्ता लगा दिया। लाइन खींचेंगे नहीं क्योंकि एक ही हिंदी सा बार बार आ रहा है। तो इसे किस तरह पढ़ेंगे हम, इसे किस तरह पढ़ेंगे हम, 1.6 मुतवाली 6, 1.6 मुतवाली 6। ठीक है, समझा। एक और चीज देख लेते हैं कि अगर आपके पास अशरी सूरत में करना है तहवील लेकिन मुरक्कब कसर है तो क्या करेंगे। 2 सही 1/3, 2 सही 1/3 ऐसा दिया जाए तो हम उसे पहले क्या बनाएंगे, गैर वाजिब है ना, मुरक्कब कसर है तो 2 तिया 6, 6 और 1 7, 7/3। 3 से तकसीम कीजिए, 3 दूनी 6, 1 बचा, आशारिया लग गया, सिफर बढ़ गया, सिफर नीचे आ गया, 10 हो गया, 3 तिया 9,
پھر 1 بج گیا، چونکہ اشاریہ لگا ہوا ہے تو ہم نے صفر بڑھا دیا، وہ صفر نیچے آ گیا، ٹھیک ہے. پھر 3 تیا 9، پھر 1 بج گیا، اشاریہ پھر سے بڑھا دیا ہم نے، پھر وہ اشاریہ نیچے آ گیا، 3 تیا 9، ٹھیک ہے. پھر 1 بج گیا، یعنی یہ سلسلہ چلتا رہا. تو اس کا جواب کیا آیا آپ کے پاس بیٹا؟ 2 صحیح 1/3 برابر 2.33 لامحدود بار، ہے نا؟ یہی جواب آیا نا، ٹھیک ہے. تو ہم اسے کس طریقے سے اور مختصر کر کے لکھ سکتے ہیں؟ تو 2.3 اس کے اوپر لگا دیے ڈاٹ، ہے نا؟ سمجھا؟ تو یہ ہو گیا. کس طرح سے ہم اسے پڑھیں گے؟ 2 اشاریہ متوالی 3، ٹھیک ہے. جب ہندسوں کا گروہ بار بار آتا ہے تو اس کے اوپر لائن لگا دیتے ہیں، اسے بار کہتے ہیں. اور جب ایک ہی ہندسہ بار بار آنے والا ہو تو اس کے اوپر نقطہ لگاتے ہیں، ٹھیک ہے. اب اس پورے طریقے سے ہمیں کیا سمجھ میں آیا کہ کچھ ناطق اعداد کی اشری صورت، کچھ ناطق اعداد کی اشری صورت غیر متوالی ہوتی ہے نا؟ کچھ ناطق اعداد کی اشری صورت غیر متوالی ہوتی ہے اور کچھ ناطق اعداد کی اشری صورت متوالی ہوتی ہے. یہ آیا سمجھ میں؟ پھر ہم اسے کس طرح پڑھتے ہیں وہ بھی ہم نے دیکھا، کس طرح لکھتے ہیں وہ بھی ہم نے دیکھا. آئیے ایک بار اعادہ کر لیتے ہیں، ریویژن کر لیتے ہیں. دیکھیے بیٹا کیا ہم نے سیکھا اس چیپٹر میں کہ کچھ ناطق اعداد کی اشری صورت غیر متوالی ہوتی ہے، جیسے 5/10 برابر 0.5، 7/4 برابر 1.75، 11/5 برابر 2.2، ہے نا؟ یہ سب کیا ہے؟ غیر متوالی ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ کچھ ناطق اعداد کی اشری صورت متوالی ہوتی ہے، جیسے 2/11 is equal to 0.181818 and so on، ٹھیک ہے. 5/3 is equal to 1.666666 یعنی forever repeats forever. اسی طریقے سے 2 صحیح 1/3 برابر 2.3333، یہ repeats forever. تو متوالی یہ جو لفظ ہے اس کا کیا معنی ہوا؟ متوالی کسر کسے کہتے ہیں؟ اشاریہ کی علامت کے دائیں جانب اس طرف ایک ہندسہ یا کچھ ہندسوں کا گروہ بار بار آتا ہے، ایسی کسروں کو متوالی کسر کہتے ہیں. یعنی یہ جو ہم نے سیکھا نا متوالی کسر، ٹھیک ہے. تو اب اسے لکھتے کیسے ہیں؟ اس طریقے سے نہ لکھتے ہوئے کیسے لکھتے ہیں کہ جس اشری کسر میں اشاریہ کی علامت کے دائیں جانب صرف ایک ہندسہ بار بار آتا ہے. دیکھیے یہاں پہ صرف 6 آیا، یہاں پہ صرف 3 آیا. ایک ہندسہ بار بار آتا ہے تو اس ہندسے کے اوپر ایک نقطہ لگاتے ہیں، جیسے یہاں پر آپ کو بتا دیا گیا 5/3 برابر 1.666 repeats forever is equal to 1.6 بار 6 ریکرنگ 6، ٹھیک ہے. 1 point ریکرنگ 6 1 متوالی 6، ہے نا؟ یا یہ جو دوسرا عدد تھا یہ والا 2 صحیح 1/3 برابر 2.3333 برابر، تو چونکہ 3 بار بار آ رہا ہے تو ہم نے 3 پر کیا لگا دیے؟ نقطہ لگا دیے. تو اسے پڑھیں گے کیسے؟ 2 متوالی 3. دوسرا، اگر ہندسوں کا گروہ آتا ہے تو جس کسر میں اشاریہ کے دائیں جانب ہندسوں کا گروہ بار بار آتا ہو تو ہندسوں کو اس گروہ کے اوپر افقی لکیر لگا دیتے ہیں. دیکھو یہ لائن کھینچ دیتے ہیں. جیسے یہاں پہ 2/11 برابر 0.1818 repeats forever، ہے نا؟ 181818 repeats forever. تو 0.18 یا 0 point recurring 18، اس کو کیسے پڑھتے ہیں؟ 0.18 متوالی 18 پر ہم نے یہ لکیر لگا دی.
جو عدد جو ہندسہ بار بار آ رہا ہے. ٹھیک ہے بیٹا, سمجھ میں آیا آپ کو؟ تو اس طریقے سے ہم ناطق اعداد کی اشری صورت میں جب تحویل کرتے ہیں تو ہمیں کیا کرنا ہوتا ہے؟ تقسیم کرنا ہوتا ہے. تقسیم کا عمل کریں گے, اس عمل کے بعد خارجی قسمت پر غور کریں گے. اگر تقسیم پوری ہو جا رہی ہے تو کوئی بات نہیں, اختتام پذیر ہے تقسیم, مکمل تقسیم ہو جاتی ہے تو بہت اچھی بات ہے. تو ہم اسے صرف اشاریہ کی صورت میں لکھ دیں گے, اشری صورت میں لکھ دیں گے. لیکن اگر تقسیم مکمل نہیں ہوتی, متوالی ہے, تو ہم اسے بار کے طریقے میں لکھیں گے, متوالی کسر کی صورت میں لکھیں گے. یعنی ہندسہ اگر بار بار آ رہا ہے تو نقطہ لگائیں گے, اور عدد کا گروہ بار بار, ہندسوں کا گروہ بار بار آ رہا ہے تو اس پر افقی لکیر لگا دیں گے. ٹھیک ہے, تو اس طریقے سے بہت اچھے سے سمجھ بوجھ کر آپ کو مشق نمبر 24 حل کرنی ہے. ٹھیک ہے, ایکسرسائز 24. کون سی حل کریں گے ایکسرسائز آپ؟ 24, جس میں آپ کو اشری صورت میں تحویل کرنا ہے ناطق اعداد کو. ٹھیک ہے, چلیے, اللہ حافظ.